बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्सा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने और जानने वालों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद। दुआ है रब्बुल आलमीन से वो तमाम सुनने वालों को इज़्ज़त वक़ार, सेहत, तंदुरुस्ती, खैर व बरकत, तरक्की और खुशहाल वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। और आज जितने भी हाथ उठें बारगाह इलाही में, सबकी इल्तिजाओं को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह ताला आपको हमारे साथ जोड़े रखे, हमारा और आपका दुआ का रिश्ता बना रहे। आप सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर से नवाजे और जज़ाए खैर की बरकतें आप पर हमेशा बरसती रहें। अपनी आँखों को अश्कबार किए हुए, हाथों को दस्ते दराज करके, सर को झुकाकर महसूस करें कि रहमत इलाही आ रही है, हमारे दिल से गुनाहों की स्याही जुल्मत को मिटा रही है। दिल पुकार रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ए हमारे रब तू करीम है, ए हमारे रब तू कबीर है, ए हमारे रब तू गफूर है, ए हमारे रब तू रहीम है। ए खालिक अजीम अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह, ए अर्श आज़म के मालिक अल्लाह। हम तेरे गुनहगार खताकार सियाकार बंदे, तेरे अहकाम के नाफरमान ना शुक्रे बंदे। हमारे माबूद, हमारे गुनाह तेरी रहमत से बड़े नहीं हैं। ए करीम परवरदिगार आलम, हमारी ख़ताओं को दरगज़र फरमा, हमारी नादानियों को माफ़ फरमा, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ए परवरदिगार आलम, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। दिलों से काला और मैल उतार दे, हमारे ख्यालों को पाकीज़गी अता कर दे, हमारी सोचों को इफ़्फ़त दे दे, हमारे नामे अमाल पर उफ़्फ़ व करम का कलम फेर दे। अल्लाह, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। ए रब्बुल आलमीन, निदामत के साथ सर को झुकाए तेरे सामने हाजिर है, हमें खाली और मायूस न लौटा। ए अल्लाह पाक, अपने करम से हम सबको माला माल फरमा। ए रब्बुल आलमीन, हमारे अंदर से स्याही को दूर कर दे, हमारी ज़बानों को सच्चाई अता फरमा। अल्लाह, हमारी आँखों को इबरत का नूर अता फरमा। अल्लाह, हमारे दिल की गज़राज़तों को दूर कर दे, स्वालियत के उजाले कर दे। अल्लाह, हमें माफ़ फरमा, हम तेरी दहलीज के सवाली हैं। अपनी रहमत से मावनत फरमा, हमारे कानों को कुरान के नगमे अता कर दे, दिल की धड़कनों को अपने ज़िक्र से आबाद फरमा। अपनी यादों के सवेरे हमारे दिलों में तुलू फरमा। ए अल्लाह, हमें हसद, कीना, बुग़्ज़, नफ़रत जैसी बीमारियों से दूर हटा दे। ए अजीम परवरदिगार, हम गुनाह कर कर के थक गए, अब हमें गुनाहों से छुटकारा अता फरमा। ए हन्नान, ए मन्नान, हमारी बेबसी और बेचारगी पर रहम फरमा। अपनी रज़ा हम सब सुनने वालों पर नसीब फरमा। ए परवरदिगार आलम, हमसे राज़ी हो जा। ए रब्बुल आलमीन, हमसे राज़ी हो जा। ए परवरदिगार आलम, हमसे राज़ी हो जा। ए रब्बुल आलमीन, जहाँ जहाँ इस वक्त मुसलमान परेशान हाल हैं, उनकी परेशानियाँ दूर फरमा। ए अजीम परवरदिगार आलम, ए रब्बुल कायनात, तेरी मखलूक इस वक्त बहुत परेशान हाल है, तड़प रही है। पूरे आलम को इससे निजात अता फरमा। ए अल्लाह पाक, अपना करम व फजल मखलूक पर अता फरमा। ए रब्बुल आलमीन, फ़लस्तीनियों पर अपनी नज़र करम फरमा, उनकी मदद फरमा। ए अल्लाह पाक, कफ़्फ़ार यलगार को नेस्त व नाबूद कर दे। फ़लस्तीनी मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, खून की नदियाँ बही जा रही हैं। ए अल्लाह, अपनी मदद फरमा, उनको नुसरत अता फरमा, गैबी मदद को भेज दे, फ़लस्तीनियों को आज़ादी नसीब फरमा। जुल्म की रात बहुत लंबी हो चुकी है, अब इंसाफ की सुबह को नमूदार फरमा। ए रब्बुल आलमीन, फ़लस्तीन को आज़ादी नसीब फरमा।
پورا عالم کفر اس کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ اے اللہ پاک تیری مدد سب سے بڑی ہے، تو اپنا کرم فلسطین پر فرما۔ اللہ مسلمانوں کو عزت نصیب فرما۔ اے اللہ پاک امت کو وحدت کے اجالے عطا کر دے۔ اے رب العالمین پھیلائی ہوئی جھولیاں بھر دے۔ اے پروردگار عالم امن کے اجالے کر دے۔ اے اللہ پاک سب کی حفاظت فرما۔ اے اول و آخرین، اے غفار سب کی پریشانیاں دور فرما، مشکلیں حل فرما، غیب کا نظام بنا، عزت برکت خوشحالیاں عطا فرما۔ اے پروردگار عالم دلوں کو ریاکاری سے پاک فرما، لوگوں کے دکھ بانٹنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ پاک تو غفور الرحیم ہے، وحدہ لا شریک ہے، تو مالک روز و جزا کے دن کا۔ مولا کریم اپنے پیارے حبیب کے صدقے بیماروں کی بیماریاں ختم فرما، ان کو صحت کی بہاریں عطا فرما، روحانی اور جسمانی بیماریوں سے نجات عطا فرما، سب کو شفائے کاملہ نصیب فرما۔ اے پروردگار عالم جو جوڑے بے اولاد ہیں ان کو اللہ ان کی اولاد سے جھولیاں بھر دے، ان کو اولاد نرینہ بھی دے دے اور اولاد مادینہ بھی دے دے۔ اے اللہ پاک جن کی زندگی میں تلخیاں ناچاکیاں ہیں ان کو اپنے کرم سے دور فرما، سکھ عطا فرما، تلخیاں دور فرما، اور جو والدین اپنے بچوں کے نیک رشتے کی تلاش میں سرگرداں ہیں اللہ ان کو نیک صالحہ رشتے نصیب فرما۔ اے اللہ پاک والدین کو اولاد کے لیے ٹھنڈا کر دے۔ کریم پروردگار کامل ایمان اخلاص اخلاق عطا فرما۔ اے پروردگار عالم جہاں جہاں تیرے حبیب کی امت ہے ان پر اپنی کرم نوازیوں کے اجالے کر دے، کبھی بھی مایوس نہ لوٹانا۔ اے اللہ تجھ سے مانگتے ہیں ہماری التجائیں ہماری دعائیں قبول فرما۔ اے رب العالمین خیر کے فیصلے فرما، خیر کے دروازے ہر مسلمان کے لیے کھول دے، امت عالم کے لیے کھول دے، ساری دنیا کے لیے کھول دے۔ اللہ اپنی محبت معرفت نصیب فرما، سب کو اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما، غموں سے محفوظ فرما، نئی نسلوں کو تمام تر فتنوں سے محفوظ فرما، اولاد کو خوشیوں کا ذریعہ بنانا، والدین کو اولاد کے غموں سے محفوظ فرمانا، رشتوں کے مسائل حل فرمانا۔ اے اللہ آزمائشوں سے بچانا، امتحانوں سے بچانا، جو تمنائیں ہیں سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرمانا۔ اے اللہ پاک جو اس دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرمانا، ان کو اعلیٰ درجات عطا فرمانا، اور جب ہمارے جانے کا وقت ہو تو کلمہ ایمان پر موت نصیب فرمانا، اور مرنے سے پہلے حج کی سعادت نصیب فرمانا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اپنی عبادت سے مالا مال رکھے اور خیر بانٹنے آسانیاں بانٹنے والا بنائے، دنیا و آخرت کی منزلیں آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔